अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी शमस अली बाराती और आज हमारा लास्ट लेक्चर है इस्लामियात का, जिसमें हम इस्लामियात के कुछ जो है दो टॉपिक्स डिस्कस करेंगे जो कि लास्ट रिमेनिंग है हमारे। इसके बाद हम कंप्यूटर को डिस्कस करेंगे जो कि दो लेक्चर्स में इंशाल्लाह कवर हो जाएगा। तो उसके बाद हमारे पास टाइम बचेगा और उसमें हम करंट अफेयर्स वगैरह चीज़ें दूसरी वो प्रैक्टिस में लाएंगे और उनको देखेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास है द 5 फंडामेंटल बिलीफ्स ऑफ फेथ, कि हमारा जो बिलीफ है हम मुसलमानों का, उसके जो 5 मेन जो बिलीफ्स हैं उनको इसमें डिस्कस करने हैं हमें। पहला है तौहीद। तौहीद से ये बरात है कि हमें अल्लाह ताला की वहदानियत पे हमें जो है ईमान लाना है कि अल्लाह ताला एक है, उसके सिवा कोई दूसरा जो है खुदा नहीं है, ना ही उसके बराबर कोई जो है दूसरे को हम महबूद कह सकते हैं। और उसके अलावा उसके फ़रिश्तों पर ईमान लाना, उसके जो अंबिया इकराम हैं उन पर ईमान लाना, और दूसरा उनके जो किताबें हैं, जो आसमानी किताबें जिनको हम बोलते हैं होली बुक्स हैं, जो कि उनके नबियों पर जो है नाज़िल हुए, तो उनके हवाले से उन पर ईमान लाना, ये सब हमारी ईमान के जो है तौहीद के निशानी में से ये हमारे बिलीफ्स हैं तौहीद के। ये 4-5 चीज़ें हमें बिलीव होना ज़रूरी है, किसी के इसके सिवा हमारा जो है तौहीद का अक़ीदा पूरा नहीं हो सकता, बिलीव पूरा नहीं हो सकता। जो भी इंसान इस पर यकीन रखता है वही जो है तौहीद पे जो बोला जाता है। उसके बाद अगला हमारे पास है प्रेयर, नमाज। नमाज जो कि 5 वक्त हम पढ़ते हैं, फ़र्ज़ है और ये हम सब जानते हैं। इसके यहाँ पर जो है नमाज बिकम्स ऑब्लिगेटरी इन 2nd हिजरी एंड 7th सेंचुरी। ये नमाज के बारे में हम सब जानते हैं कि 5 वक्त फ़र्ज़ होती है और उसकी रकअतें सुन्नतें सब कुछ हमें मालूम है। लेकिन यहाँ पर याद करने वाली चीज़ जो यहाँ पर भी मेंशन है और हमें याद करनी है, ये बेसिकली हमें मेराज के टाइम से मिली थी, जो कि फ़र्ज़ हुई थी मेराज के बाद, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अपना मेराज पे गए थे 27 रजब को। तो वहाँ पर अल्लाह ताला ने उनको एज़ ए गिफ्ट नमाज दी थी, जो कि आज 5 वक्त फ़र्ज़ हुई। हम जितने भी उम्मती हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसलमान को 5 वक्त नमाज रोज़ाना ज़रूर पढ़ेंगे, ये फ़र्ज़ है। तो एज़ ए गिफ्ट ये हमें मिली थी और ये कब मिली थी? 27 रजब 2nd हिजरी को, 10 हिजरी को, सॉरी 10 हिजरी को ये हमें नमाज मिली थी आफ्टर दी इवेंट ऑफ तो ये हमें 10 हिजरी को ये हमें मिली थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए थे, तो उस वक्त। उसके बाद हमारे पास सेकंड जो हमारा जो है बिलीफ्स में आता है वो है चैरिटी, ज़कात, जो कि हमें ज़रूर बेसिक पिलर्स जो हैं इस्लाम के 5 हैं। तो उनमें से एक चैरिटी या ज़कात जो कि हम जो है पैसे के हिसाब से जितना भी सालाना हमारी इनकम होती है और वो जब हमारे बचते हैं पैसे और उसमें हम सारा अपना जो खर्चा निकालते हैं, उसके बाद भी अगर एक जो लिमिट है खर्च करें, अगर 1 लाख 2 लाख हमारे पास बचते हैं हमारे सारे खर्चे निकालने के बाद, तो उस पर जो हमें जो ज़कात देनी होती है उसमें से कुछ हिस्सा जो है वो गरीबों को देना होता है ये ज़कात। और उसकी परसेंटेज भी जो है बताई हुई है इस्लाम में, 2.5% जो कि उसकी परसेंटेज है वो हमें देनी होती है जो कि गरीब मुसलमान हैं उनको। तो ये जो है इस्लाम का एक और जो हुक्म है। और ये कब हुआ? ये ऑब्लिगेटरी हुआ 2nd हिजरी को, ये भी 7th सेंचुरी में ही हुआ। और उसके बाद अगला हमारे पास रोज़ा, फास्टिंग। रोज़े के बारे में भी आप जानते हैं कि हमारे जो है 30 रोज़े रमज़ान शरीफ के पूरा महीना हम पे फ़र्ज़ है, और वो हर मुसलमान जो कि सेहतमंद है, जो मुसलमान उसको रखने होते हैं, ये फ़र्ज़ है। और इनके हवाले से ये भी 2nd हिजरी को जो है हमें जो फ़र्ज़ होते मिले। और इसमें जो एक और चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है, अरबिक में रोज़े को सोम कहते हैं, इंग्लिश में फास्टिंग, और हम जो है हमारी उर्दू या सिंधी में रोज़ा कहते हैं। तो अगर ये सोम या ऐसा कोई वर्ड आ जाए वहाँ पर तो इसमें आप कंफ्यूज ना होइए, क्योंकि अरबिक में इसको सोम कहते हैं। तो रोज़े फ़र्ज़ हुए और ये 2nd हिजरी को ये हम पे फ़र्ज़ किए गए थे। उसके बाद अगला हमारे पास पिलग्रिमेज, हज। हज एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट रुकन है हमारे जो है इस्लाम में, और ये भी हम पर फ़र्ज़ है। लेकिन ये सब सारे मुसलमानों पर फ़र्ज़ नहीं, सिर्फ उन पर फ़र्ज़ है जो कि वेल्दी हैं, जिनके पास पैसा है और जो कि अफोर्ड कर सकते हैं, उन पर ही है। तो ये पूरी ज़िंदगी में एक मरतबा हर मुसलमान जिसके पास पैसा है और उसके
قوت ہے کہ وہ وہاں پر جا سکتا ہے, خرچ کر سکتا ہے, تو وہ ایک دفعہ حج ضرور کرے گا, اس پر ایک دفعہ فرض ہے. اس کے بعد اگر وہ کرتا ہے تو وہ جو ہے ثواب ہوگا, لیکن فرض ایک مرتبہ ہے. تو یہ کب جو ہے فرض ہوا, یہ 9 ہجرہ کو یہ جو ہے روزہ فرض کیا گیا, روزہ حج فرض ہوا. اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ایک مرتبہ آپ نے بھی پوری زندگی میں حج کیا تھا. اور اس کے بعد جو ہے لاسٹ سے جو انہوں نے اپنا خطاب کیا تھا, اس میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ بھئی اب جو ہے حج ایک دفعہ زندگی میں فرض ہے. اس کے بعد اگلا ہمارے پاس یہاں پر زکوٰۃ لکھا ہوا ہے, چیریٹی, جو کہ آلریڈی ہم ڈسکس کر چکے ہیں, یہ ایکسٹرا یہاں پر لکھا ہوا ہے. اب ہمارے پاس جو سیکنڈ پورشن ہے ہمیں ڈسکس کرنا ہے, وہ دا لائف اینڈ ایونٹس آف دی لاسٹ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی تھی اور اس میں جو ایونٹس ہوئے وہ کون کون سے ہیں, اس کے حوالے سے ہم ڈسکس کریں گے. سب سے پہلا ہے نبی مینس دا پرسن ہو گیو دا نیوز آر کنویز دی میسیج. یہ نبی کا مطلب ہے جو کہ میسیج پہنچائے یا تو نیوز پہنچائے. تو یہ بالکل ٹھیک ہے. جو یہاں پر دو اسٹیٹمنٹ ہیں, اس کے نیچے رسول اور پہلا ہمارے پاس نبی, اور نبی اور رسول کے بیچ میں ڈفرینس یہ اس کے حوالے سے آ سکتا ہے کہ نبی ہم کس کو کہتے ہیں, تو وہ جو کہ میسیج لائے اللہ تعالیٰ کا یا نیوز لائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اس کو ہم نبی بولتے ہیں. اور دوسرا اس میں اگر آگے ہے رسول مینس دا میسنجر گیونگ نیوز شریعہ اور نیو بک. کہ رسول اور نبی میں ڈفرینس کیا ہوا کہ نبی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حکم اور میسیج جو ہے ہم تک پہنچاتا ہے, لیکن رسول کے پاس جو ہے یونیک چیز یہ ہوتی ہے کہ اس کے پاس ایک بک ہوتی ہے یا تو ایک نئی شریعہ ہوتی ہے, نئے جو ہے قسم کے قانون یا نئے قسم کا بک ہوتا ہے. جیسے کہ پہلے ہمارے پاس جو حضرت موسیٰ, عیسیٰ اور جو ہے ابھی ہمارے پاس جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, تو ان پر الگ الگ بکس نازل ہوئی. کسی پر توریت, کسی پر انجیل, جیسے ہمارے پاس جو ہے قرآن پاک. تو جس پر بھی بک نازل ہوئی اس پر اپنی نئی شریعہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے دی, تو وہ ہو گئے رسول. اور جن کے پاس بکس یا شریعہ نہیں تھی, وہ ان کے پاس بھی ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ کے جو میسیج لاتے تھے, تو وہ بھی جو ہے ایک قسم کے رولس اور ریگولیشنس تھے. لیکن یہاں پر جو ڈفرینس ہے وہ بکس اور شریعہ کا ہے. شریعہ اور بکس جس کو ملی وہ رسول, اور جس کو نہیں ملی وہ جو ہے نبی. تو یہ چھوٹا سا ڈفرینس ہے ان کے بیچ. اس کے بعد تھرڈ ہمارے پاس ہے دا لاسٹ پرافٹ واز بورن ان 570 AD ان مکہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم 570 جو ہے تو مکہ میں پیدا ہوئے. اس میں تھوڑا سا وہ یہاں پر ڈفرینس دیکھنے کو ملے گا, کیونکہ 571 بھی کہیں پر آ جاتا ہے, کہیں پر 570, پر زیادہ تر جو آفیشیل بکس وغیرہ میں وہ بھی 571 آتا ہے, 570 نہیں 571 آتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ڈیٹ آف برتھ ہے اس کے حوالے سے بھی کافی کنٹروورسی ملتی ہے کہ جو ہے 12 ربیع الاول ہے, یا کچھ تو اس کے جو ہے الگ بھی بولتے ہیں دوسری ڈیٹس, لیکن جو زیادہ تر سورسز وہ اس کو جو ہے 12 ربیع الاول ہی مانتے ہیں. تو یہ آپ 12 ربیع الاول 571 AD کو ہی جو ہے کنفرم اس کی ڈیٹ ٹیک ہوگی. اس کے بعد جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں پیدا ہوئے. اگلا ہمارے پاس فورتھ ون, ہی واز بورن بیفور دی ہجرا کیلنڈر 52 ایئرس. یہ جو ہجری کا سال, یہ بیسیکلی مسلمانوں کے جو ہے مسلمان جو امت کا ہی ہے اپنا, جیسے کہ اپنا ہمارے پاس جو آج کل کیلنڈر ہم یوز کرتے ہیں وہ انگلش کیلنڈر ہے, اور یہ ہمارے پاس جو موجودہ ہے اور اسلامی کیلنڈر ہجری والا وہ اسلام کا دیا ہوا ہے. یعنی کہ ہمارے مسلمانوں نے جو ہے اپنا کیلنڈر بنایا تھا, اپنے جو ہے وہ مون کے حساب سے, چاند کے حساب سے, چاند کے دن وہ گنا کرتے تھے, اس حساب سے ہجری کیلنڈر بنایا تھا. تو ہجری کیلنڈر بننے اور اس سے پہلے کے بیچ میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے, تو اس کا گیپ تھا 52 ایئرس یہاں پر لکھا ہوا ہے, لیکن 53 ایئرس کا گیپ ہے. 53 ایئرس کا گیپ ہے. جب یہ ہجرا سال شروع ہوا, جب مسلمانوں نے اس کو انٹروڈیوس کیا, تو اس سے 53 ایئرس بیک جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی. اور اس کے بعد اگلا ہمارے پاس ہے ہز گرینڈ فادر ڈائڈ ان 578. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے جو دادا تھے عبد المطلب, ان کی ڈیتھ ہوئی 578 کو. اور یہ جو ہے بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے شخصیتیں ہیں اسلام کے حوالے سے, کیونکہ جس شخصیت کے یہ جو ہے گرینڈ فادر ہیں وہ پوری دنیا میں ان کا جو ہے نام ہے, اور ان کا جو کام اور کنٹریبیوشن پوری دنیا کی ہسٹری میں ایسا آج تک جو ہے کوئی اور دوسری شخصیت نہیں ملتی. تو اس حوالے سے ان کی کافی زیادہ ان کا نام مشہور ہے. تو ان کے حوالے سے, ان کی نسبت سے ان کے دادا کے نام کافی زیادہ جو ہے مشہور ہے.
उसके बाद अगला हमारे पास 7th, द लास्ट प्रॉफिट डाइड एट द एज ऑफ 62-63 ऑन 12th रबीउल अव्वल। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है 62 या 63 की एज में 12 रबीउल अव्वल को जो है इस दुनिया से पर्दा फरमा गए। तो ये बेसिकली आप इसको यहाँ पर 62 नहीं 63 ही कन्फर्म जो है इसकी डेट है, ईयर्स की डेट है कि 63 ईयर्स की जो एज थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और जो ये डेट के हवाले से 12 रबीउल अव्वल या दूसरी जो है डेट महीना तो रबीउल अव्वल का, लेकिन जो डेट की डेट है वो कन्फर्म नहीं है, उस पर काफ़ी कंट्रोवर्सी है। मुख्तलिफ जो फिके हैं वो अपने हिसाब से उनकी डेट देते हैं। कुछ जो है 12 रबीउल अव्वल को ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डेट बताते हैं और कुछ जो इसको नहीं मानते। तो ज़्यादातर जो है 12 रबीउल अव्वल तो मेरे ख्याल से नहीं आता, क्योंकि 12 रबीउल अव्वल मेरे ख्याल से नहीं आएगा, क्योंकि ये मैंने जब इसको चेक किया तो ये उसमें नहीं मिल रहा था। इसके बाद 8वां, द ओल्ड नेम ऑफ मदीना इज़ यसरब। ये मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम यसरब है। ये तो हम प्राइमरी से पढ़ते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं। जो मदीना का नाम जो है पहले यसरब था, उसके बाद जो है मदीना पड़ा। और उसके बाद 9th स्टेटमेंट, द लास्ट प्रॉफिट मैरिड हज़रत खदीजा एट द एज ऑफ 25। ये हज़रत बीबी खदीजा से जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब शादी हुई तो आपकी एज 25 ईयर्स थी। और ये भी जो है बहुत ही सिंपल एमसीक्यूज हम बताता था सुनते आए हैं। ये 25 साल की उम्र में आपने शादी की थी। और उस वक्त जो है अगला एमसीक्यूज भी आगे इसमें मेंशन है कि उस वक्त बीबी खदीजा की उम्र जो है ज़्यादा थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। अगला हमारे पास 10th, हज़रत खदीजा सेंट हर सिस्टर फॉर द प्रॉफिट्स नेम। कि हज़रत बीबी खदीजा ने जो है अपनी सिस्टर को भेजा रिश्ते के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। लेकिन ये नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बीबी खदीजा ने जो अपनी दोस्त थी उनकी एक नफीसा नाम से उनको भेजा था रिश्ते की बात के लिए। उसके बाद अगला हमारे पास द लास्ट प्रॉफिट गॉट मैरिड इन 595 595 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है शादी की थी पहली हज़रत बीबी खदीजा से। तो ये 596 है बेसिकली। अगर कैलकुलेशन करेंगे तो 596 बनेगा, क्योंकि 571 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है पैदाइश है। इस हवाले से अगर 25 साल बाद इसकी शादी को हम जो है उसमें देखें तो वो 595 जो है 6 की बनेगी, जो है ईयर बनेगा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की। उसके बाद अगला हमारे पास है अल अमीन मीन्स ट्रस्ट वर्दी। अल अमीन का जो खिताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिला था कि ट्रस्ट वर्दी है, भरोसे के लायक है। इनके लोग उसको अमानतदार समझते थे, जब काफिर भी उन पर ये यकीन रखते थे कि आपके पास अगर कोई अमानत छोड़ के जाएंगे तो उसको जो है वो भले कितने ही सालों तक वो वहाँ पर पड़ी रहे, लेकिन वो एज इट इज़ मिलेगी जैसी वो पहले हम छोड़ के गए थे। तो इस हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल अमीन का जो खिताब दिया गया था और सब उनके ऊपर ट्रस्ट करते थे, उनको जो है अल अमीन मानते थे, ट्रस्ट बंदी मानते थे। उसके बाद 13 एट द एज ऑफ 40 ही गॉट हिज फर्स्ट रिविलेशन। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो वही नाज़िल हुई, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि वो 40 ईयर्स में जो है जब आपकी एज थी तब उनको जो है पर वही नाज़िल हुई। गार हिरा में जो है पहली मरतबा अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही नाज़िल हुई। ये पहला एमसीक्यू इसी इस्लामिया के पोर्शन में पहला एमसीक्यू यही था जो हमने डिस्कस किया। उसके बाद अगला हमारे पास 14 ही रिसीव्ड रिविलेशन इन जबल नूर इन मक्का। ये पूरा जो वो पहाड़ था वो जो है नूर था, और उसी में अंदर जो गार थी वो जो है गार हिरा। ये भी जो है बहुत ही सिंपल सा है, इसको भी आप ज़्यादा जो है पढ़ने की ज़रूरत नहीं, ये काफ़ी दफ़ा हम रिपीट कर चुके हैं। अगली स्टेटमेंट 15 हज़रत खदीजा वाज द फर्स्ट टू कन्वर्ट टू इस्लाम। के पहली औरतों में जो थी हज़रत खदीजा थी जो कि इस्लाम में कन्वर्ट हुई, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ है। उसके बाद अगला हमारे पास 16 मुस्लिम्स डिडंट परफॉर्म हज ड्यूरिंग दिस पीरियड इट वाज कॉल्ड हुदैबिया। ये सुलह हुदैबिया, इसके बारे में भी आपने ज़रूर बुक्स में पढ़ा होगा। ये वो जो है टाइम था जब आप पूरे मुसलमानों ने हज नहीं किया था उस साल। वो क्यों नहीं किया था? क्योंकि 1400 जो पूरे कैंपेनियंस थे साहबा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज को जा रहे थे तो वहाँ पर जो कुरैश थे मक्के के, उन्होंने जो है रोक लिया और उनको हज परफॉर्म करने नहीं दिया। तो वहीं पर जो है एक ट्रीटी हुई, एक जो है वहाँ पर उनके बीच में एक जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए उसके बाद एक ट्रीटी साइन हुई। यहाँ पर ये इम्पैक्ट हुआ कि भाई 10 साल के लिए यहाँ पर कोई जंग कोई झगड़ा नहीं करेंगे, एक पीस ट्रीटी हुई, पीस डील हुई।
اس کے بعد دوسری بھی کافی ساری اس کی پوائنٹس تھی، لیکن یہ ایک پوائنٹ تھی کہ جو ہے اس سال جو ہے کوئی بھی حج یہاں پر نہیں ہوگا، مسلمان یہاں پر حج نہیں کر سکتے، نہیں پڑھ سکتے. تو اس کے بعد مسلمانوں نے اس پر ایگری کیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے ان کے صحابہ وہ واپس چلے گئے تھے، اور انہوں نے حج نہیں کیا تھا. یہ جو ہے ہسٹری میں ایک ایسا سال تھا جب پہلی مرتبہ جو ہے کسی ایک انسان نے بھی حج نہیں کیا تھا. تو یہ اس حوالے سے یہ آپ یاد کیجیے گا، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اور اس کی ہجری اس وقت کون سی تھی؟ وہ 6 ہجری میں یہ جو ہے واقعہ پیش آیا تھا. اس کے بعد اگلا پورشن لاسٹ ہمارے پاس ہے، وہ ہے دا بیٹلس آف اسلام، کے اسلام کی جنگیں. اس میں خصوصاً ویسے تو جو ہے 25 to 27 جو ہے بڑی جنگیں ہیں اسلام کی، جو کہ نامور جنگیں ہیں، لیکن ان میں سے بھی یہاں پر 3 مین ہیں جو کہ بہت زیادہ جو ہے پرومیننٹ ہیں ہماری ہسٹری میں، کیونکہ یہ شروعاتی دور کی ہے جب اسلام ابھر رہا تھا، اس وقت کی ہے، اور اس حوالے سے ان کو بہت زیادہ جو ہے اہمیت حاصل ہے. اس میں سب سے پہلے دا بیٹل آف بدر، یہ بدر کی جنگ ہوئی 17 رمضان 2 ہجری، 17 رمضان 2 ہجری کو یہ جو ہے جنگ ہوئی. اور اس میں مسلمانوں کی تعداد 313 تھی. ان کے پاس 2 گھوڑے اور 70 ان کے پاس جو ہے اونٹ تھے، کیملس تھے، جو کہ ان کے پاس ٹوٹل یہ کل ملا کے سکے کہ ان کے پاس اسٹرینتھ جو تھی، ہتھیار جو تھے وہ ملا کے یہی بنتے تھے. اور اس کے اگینسٹ جو قریش تھے ان کے پاس 900 سے 1000 تک جو ہے ان کے پاس سپاہی تھے. اور اس کے بعد ان کے پاس 170 کیملس اور قریباً 100 کے قریب ان کے پاس ہارسز تھے، 100 ہارسز اور 170 کیملس تھے ٹوٹل ان کے پاس. جو ان کے بعد جو ہے ان کے بیچ میں یہ جنگ ہوئی. اور یہ بدر کے مقام، بدر ایک جو ہے علاقہ ہے مدینہ کے قریب، وہاں پر یہ جو ہے جنگ ہوئی. اور اس جنگ میں کیجویلٹی مسلمس 14 اور 14 to 15 اور قریش جو تھے ان کو 70 to 75، 14 سے 15 مسلمس اور 70 سے 75 کے قریب جو ہے وہ قریش کے لوگوں کی وہاں پر کیجویلٹیز ہوئی. تو یہ جنگ بدر جو ہے مسلمانوں نے جیتی، اور یہ بڑی جو ہے بڑی پرومیننٹ بات کہی جاتی ہے، کیونکہ یہ پہلی جنگ تھی جو کہ مسلمانوں نے لڑی، اور کم اسٹرینتھ کے ساتھ. دشمن کی طاقت زیادہ تھی، لوگ زیادہ تھے، ان کے پاس انسٹرومنٹ بھی زیادہ تھے، لیکن پھر بھی جو ہے مسلمانوں کو وکٹری ملی. تو یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات کہلائی جاتی ہے یہاں پر اسلامک ہسٹری میں. دوسری دا بیٹل آف احد 625 میں یہ بیٹل بھی ہوئی تھی، اور اس میں بھی قریش اور مسلمان آمنے سامنے تھے. اور یہ بھی 3rd ہجرہ کو، وہ 2nd ہجرہ کو، 3rd ہجرہ کو، اور 7 شوال کے مہینے میں یہ ہوئی تھی. اس میں 700 مسلمان اور 3000 قریش تھے. یہاں پر ابھی تعداد دونوں طرف سے بڑھی، لیکن مسلمانوں کی تعداد 700 اور جو ہے قریش کی تعداد 3000 تھی. اور یہ جنگ بیسیکلی مسلمان ہار گئے تھے. اس میں ہارنے کی وجہ بیسیکلی یہ تھی کہ جو کہ پلان آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا مسلمانوں کو کہ بھائی کچھ جو ہے وہ پہاڑی کے اوپر جو جا کے ہمارے جو سپاہی بیٹھیں گے، تیر انداز جن کے پاس تیر چلانے کا بہت زیادہ ہنر تھا، ان کا نشانہ کافی زیادہ بہتر تھا. تو ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑ پر بٹھایا کہ جب ہم بارش شروع ہوگی تو آپ کو یہاں سے جو ہے ہمیں کور کرنا ہے. تو وہ جو تھے جب وہ جنگ چل رہی تھی تو وہ کمانڈس پہ نہیں چلے، اور جو پیچھے سے جب ان پر وار ہوا تو وہ وہاں سے جو ہے پہاڑی انہوں نے چھوڑ دی اور اپنی پوزیشنس چھوڑ دی. اور وہ جو ہے وہ تھوڑا ایسے کہ ان کو سمجھنے لگی کہ اب جو ہے شاید ہم وار ہار رہے ہیں، ایسا ہم کو فیل ہوا. وہ وہاں سے پہاڑی انہوں نے چھوڑی، اور جب انہوں نے اپنی پوزیشن چھوڑی تو کافروں نے پوری طرح سے ان کو گھیر لیا. یہ جنگ پہلی تھی جو کہ جو ہے ایک مس انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے کہہ لیں کہ وہ جو کمانڈ تھی وہ انہوں نے نہ مانی، تو اس حوالے سے وہ جنگ ہار گئے. اور اس میں 70 مسلمس جو ہے شہید ہوئے. ظاہر سی بات ہے جب آپ جو ہے ان کے اپنا پلان ٹھیک سے ایگزیکیوٹ نہیں کریں گے تو یہ جنگ کا نتیجہ ہوگا. اس میں 70 سے زیادہ مسلم جو ہے ریٹائر ہو کر ان کے جو ظاہر سی بات قریش کی بھی کچھ ہوئی. اس کے بعد اگلی جو لاسٹ بیٹل اس میں ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے دا بیٹل آف خندق 627. خندق کی لڑائی اس کے حوالے سے بھی ہے، آپ نے کافی زیادہ پڑھا ہوگا اسکول بکس میں کہ یہ وہ جنگ تھی جب جو ہے قریش نے دوسرے جو ہے قبیلوں سے لوگ بلائے اور قریباً 10,000 کے قریب جو ہے لشکر بنایا اور جو ہے مدینہ کا محاصرہ کیا. وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اسٹریٹجی بنائی، جنگی اسٹریٹجی، اور مدینہ کے باہر انہوں نے جو ہے خندق کھدوا لی، پوری ٹرینچ بنوا لی، جس میں کہ کافی سارے جو ہے ان کے جب وہ اٹیک کرنے آئے تو وہ وہاں سے اس کو کراس کر کے مدینہ پر اٹیک نہیں کر پا رہے تھے. تو کافی دن وہاں پر ویٹ کرنے کے بعد، اور اس کے بعد وہاں پر موسم شدید خراب ہو گیا، آندھی طوفان چلنا شروع ہو گیا.
वो जो काफिर थे वो वहाँ पर वेट कर करके आखिर में जो है थक गए और वहाँ से वापस चले गए। तो ये इस हवाले से भी ये काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट जो है वार है, और ये भी तीनों ही वार कुरैश और मुसलमानों के बीच हुई, और ये लास्ट वाली जो है इसमें कुछ दूसरे कबाइल भी शामिल थे। तो ये तीसरी है हमारी जो इम्पोर्टेंट जंग थी इस्लामिक हिस्ट्री में। इसके बाद भी काफ़ी सारी जो है इम्पोर्टेंट दूसरी जंगें आती हैं इस्लाम में। जाहिर सी बातें आगे जैसे जैसे इस्लाम फैला और इस्लाम जो है आगे बढ़ा दूसरे जो है मुल्कों तक, पूरे कॉन्टिनेंट, दूसरे कॉन्टिनेंट तक भी गया, तो उसमें काफ़ी सारी दूसरी जंगें हुई। लेकिन ये शुरुआती दौर की 3 जंगें हैं जो कि बहुत ज़्यादा हमारे जो है बुक्स में आती रहती है, और टेस्ट के हवाले से भी ये इनसे एक ना एक के हवाले से सवाल आता रहता है। तो ये थी हमारी जो है इस्लामियात, इसको हमने डिस्कस किया। और उसके बाद हमारे पास लास्ट जो रहता है अभी हमारे पास वो है कंप्यूटर का। इसके अभी मेरे ख्याल से 6 या 5 टॉपिक्स हैं जिनको हम इंशाल्लाह जो है 2-4 दिन में कवर कर देंगे। तो आप प्रैक्टिस कीजिए। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अच्छे जो अपने जो नोट्स बना रहे हैं और मुझसे वेरीफाई भी करवा रहे हैं, तो अगर आप भी बना रहे हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। उसको वेरीफाई करने में आपकी मैं इंशाल्लाह हेल्प करूँगा। तो प्रिपरेशंस करिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि अभी टाइम बिल्कुल बचा नहीं है, और ज़्यादातर टाइम आपको प्रैक्टिस को देना चाहिए ताकि चीज़ें आपको अच्छे से याद हों और आपको जो है जहन और उस तरफ से माइंड सेट बन जाए टेस्ट के हवाले से। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।